अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल डेली जोक्स में आप सबको खुश आमदीद। एक आदमी को तेरा भाई कहने की बहुत आदत थी। शादी की रात अपने रूम में गया और दुल्हन का घूंघट उठा कर बोला, कैसा लग रहा है तेरा भाई। आजकल तो 10 साल के बच्चों ने भी सच वाले मोबाइल फोन रखे हैं। हम जब इस उम्र में थे तो वो फोन रखते थे जिसका बटन दबाने से आवाज आती थी, चल छैया छैया छैया। पठान से किसी ने पूछा, रेडियो और अखबार में क्या फर्क होता है। पठान बहुत सोचने के बाद, बात है समझने की। अब रेडियो में आप रोटियां तो लपेट नहीं सकते। वाइफ, जब देसी शराब पीते हो तो मुझे पारो कहते हो, बियर पीते हो तो डार्लिंग, पर आज भूतनी क्यों कहा। शौहर, आज मैंने स्प्राइट पी है। एक लड़के की गर्लफ्रेंड ने कॉल की, पापा मान गए हैं और तुमसे मिलना चाहते हैं। लड़का तैयार होकर लड़की के घर पहुंचा, बाइक खड़ी की और बेल बजाई। छोटी बहन ने दरवाज़ा खोला और बोली, दादी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई, सब अस्पताल गए हैं, बस मैं घर अकेली हूँ। मौका अच्छा है, अंदर आ जाओ। लड़का ये सुनकर बाइक की तरफ चल पड़ा। अभी बाइक के पास पहुंचा ही था कि पीछे से हंसने की आवाज़ आई। लड़के ने मुड़कर देखा तो पूरी फैमिली दरवाजे पर खड़ी थी। लड़की के पापा बोले, बेटा हम तुम्हें आजमा रहे थे, वाकई तुम मेरी बेटी के काबिल हो, अब आप दोस्तों से क्या छुपाना। लड़का तो बाइक लॉक करने के लिए वापस गया था। एक आदमी अपने दोस्तों के साथ सारी रात घूमता रहा और सुबह के टाइम घर पहुंचा। थोड़ी देर बाद एक दोस्त ने फ़ोन करके पूछा, भाभी ने कुछ कहा तो नहीं। आदमी मौसूमियत से, कुछ ख़ास नहीं, मैंने वैसे भी आगे वाले 2 दांत निकलवाने थे। बस में एक लड़की खड़ी थी। एक छोटे बच्चे ने कहा, आप मेरी जगह पर बैठ जाएं। लड़के ने इसे थप्पड़ मार दिया। छोटे बच्चे ने कहा, भलाई का तो ज़माना ही नहीं रहा आजकल, और बच्चा रोते हुए दोबारा अपने अब्बू की गोद में बैठ गया। मियाँ बीवी खाना खा रहे थे। खाने के बाद शौहर अचानक उठा और उसने अपनी प्लेट और गिलास धोकर रख दिए। बीवी गुस्से से नीली पीली होकर बोली, बस कर दिया ना बनी बनाई इज्जत का कबाड़ा, हम घर पर नहीं होटल में हैं। एक फकीरनी दूसरी से कहने लगी, मेरी शादी नहीं हुई, कंवारे मरने से तो बेहतर है मुझे एक अदद खामद ही मिल जाए, वो चोर हो, डाकू हो, लुटेरा हो, कमीना ही क्यों ना हो। दूसरी फकीरनी बोली, वाह नी वाह, ज़ात दी फकीरनी ते ख्वाब नवाज शरीफ दे। मिरासी ने नई गरम चादर ली और कांधे पर रखकर गांव की चौपाल में जा बैठा। नंबरदार ने चादर देखी तो अपने बेटे की बारात में इस्तेमाल के लिए मांग ली। बारात गांव से निकली तो चादर दुल्हे के कंधे पर थी। बारात को देखकर एक शख्स ने पूछा, बारात किन दिए। मिरासी झट से बोला, बारात नंबरदारा दिए ते चादर मेरी है। चौधरी के लोगों ने मिरासी की धुलाई कर दी कि ये बताने की क्या ज़रूरत थी। तो सामने आते एक और शख्स ने पूछा, बारात किन दिए। मिरासी जल्दी से बोला, बारात नंबरदारा दिए ते चादर भी ओना दी अपनी है। एक दफ़ा फिर फैंटी पड़ी कि तूने तो इस तरह बोलकर लोगों को चादर के बारे में जानबूझकर शक डाल दी। अब जो तीसरी मर्तबा रस्ते में फिर किसी ने पूछा कि इतनी शानदार बारात किसकी है, तो मिरासी ने पूरी सलाहतों को बुराई कार लाते हुए जवाब दिया कि बारात तो नंबरदारां की है, लेकिन चादर दा मैनू बिल्कुल भी नहीं पता। मिरासी को फिर मार पड़ी कि इस मामले में आइंदा मुंह खोलने की ज़रूरत नहीं। बारात फिर चल पड़ी। कुछ दूर जाकर एक बुजुर्ग खड़े थे। इन्होंने पूछा, बारात किन दी है। मिरासी सिसकते हुए बोला, न मैनू बरात दा पता है ते ना मैनू चादर दा पता है। एक सिपाही 22 साल ट्रेनिंग करने के बाद जब महाजे जंग पर पहुंचा तो ऑफिसर से सवाल किया, सर बंदूक का मुंह दुश्मन की तरफ करना है या अपनी तरफ। ऑफिसर ने सिपाही की अकल, ट्रेनिंग और जंगी महारत देख कर कहा, पुत्र तू बंदूक दा मुंह जिदे भी कर ले, फायदा अपने ही मुल्क दा है। पर नाम सिंह की अपनी बीवी से सख्त लड़ाई हुई। इसने दोनों हाथ उठाकर कहा, वाह गुरु, मैं जिंदा नहीं रहना चाहता, तू मैनू चक ले। पर नाम सिंह की बीवी इससे ज्यादा उकताई हुई थी। वो हाथ उठाकर बोली, वाह गुरु, मैं भी जिंदा नहीं रहना चाहती, तू मन्नू चक ले। ये सुनकर पर नाम सिंह ने दोबारा हाथ उठा लिए और कहने लगा, वाहे गुरु,
تو میری دعا بھول جا، ایدی منظور کر لے۔ ایک سردار جی کی اپنی بیوی سے لڑائی ہو گئی، تو میں اتنی بات بڑھی کہ سردار جی نے ہاتھ جوڑ کر کہا، بس کر میری ماں۔ اب بیوی کو ماں کہہ دیا تو مذہبی معاملہ آ گیا۔ دونوں اپنے گرو جی کے پاس گئے تو گرو جی نے بڑی کتابیں پھرول کر ان کو بتایا کہ اب تم دونوں کو 40 دن تک 400 لوگوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، پھر ہی تم دونوں کامیاب میاں بیوی والا رشتہ بحال ہو سکتا ہے۔ بس جی بہت خرچہ ہوا اور سردار جی نے گھر کی ایک ایک چیز بیچ کر 40 دن کا 400 لوگوں کو کھانا پورا کیا۔ 41ویں دن دونوں میاں بیوی خالی گھر میں اکلوتے بچ جانے والی چارپائی پر بیٹھے ایک دوسرے کا منہ تک رہے تھے کہ سردارنی بولی، سردارا اے سب تیری وجہ نال ہویا۔ سردار نے غصے سے اپنے گھر والی کو دیکھا اور بولا، پھر چھیڑنی پئی اپنے اس پیو نو۔ ایک دفعہ ایک لڑکے کی ایک انگریز سے ملاقات ہوئی تو انگریز کہنے لگا کہ آپ لوگوں کی عورتیں کتنی عظیم ہیں۔ لڑکے نے پوچھا وہ کیسے؟ اس پر انگریز نے کہا، جب لندن میں ایک پاکستانی دوست کے پاس گیا تو دیکھا کہ ان کی اہلیہ ان کی قمیض کا بٹن سی رہی تھی۔ جب وہ سلائی سے فارغ ہوئی تو اس نے قمیض کو چوما۔ میری خواہش ہے کہ ہماری بیویاں بھی یہ محبت اور احترام سیکھیں۔ لڑکے نے اسے بتایا کہ بھائی وہ قمیض کو چوم نہیں رہی تھی بلکہ دھاگا کاٹ رہی تھی۔ مریض، آپ نے جو دوا پرچی کے پیچھے لکھی تھی وہ تو پورے شہر میں کہیں سے بھی نہیں ملی۔ فیصلہ بادی ڈاکٹر، لے دس ہوئے ماما، وہ تے میں پین چلا کے دیکھا سی کہ لکھ دے کہ نہیں۔ ایک کرنل صاحب نے اپنے فوجیوں کو چائے کی دعوت دی۔ کرنل نے چائے، سموسے اور بسکٹ سامنے رکھ کر کہا، ان پر حملہ ایسے کرو جیسے دشمن پر کرتے ہو۔ سب فوجی شروع ہو گئے۔ ایک فوجی نے سموسے اور بسکٹ جیب میں ڈالنا شروع کر دیے۔ کرنل نے کہا، یہ کیا کر رہے ہو؟ فوجی نے جواب دیا، سر دشمنوں کو گرفتار کر رہا ہوں۔ ایک لڑکا دور گاؤں میں ایک گھر میں مہمان بنا۔ عورت نے کہا، بیٹا آپ کو رات میں ڈر لگتا ہے تو چاند کے پاس سو جاؤ۔ لڑکا، جی نہیں ادھر ہی ٹھیک ہوں۔ صبح ایک خوبصورت لڑکی اس کا ناشتہ لے کر آ گئی۔ لڑکا، آپ کون؟ لڑکی، میں چاند۔ اور آپ کون؟ لڑکا، میں گدھے کا بچہ۔ ایک بندہ فیصلہ آباد میں موجود اپنی ساس کو فون کر کر کہتا ہے، آج پورے 20 سال ہو گئے ہیں آپ کی بیٹی سے شادی ہوئے۔ ساس، تے پتر ہون تیری پینشن لا دیا۔ ایک سردار ڈاکٹر کے پاس گیا اور بولا کہ گھر جا کر مریض کو چیک کرنے کے کتنے پیسے لوگے؟ ڈاکٹر، 300 روپے۔ سردار، اٹھو چلیں۔ ڈاکٹر اور سردار ڈاکٹر کی بائک پر گھر پہنچے تو ڈاکٹر نے پوچھا، مریض کہاں ہیں؟ سردار، مریض کوئی نہیں ہے، ٹیکسی والا 500 مانگ رہا تھا اور آپ 300 میں لے آئے، شکریہ۔